कुछ मटूर सिले के तमाम मौजूद नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौजूद साहिबान इस पर है मुझे जनरल इलेक्शन सीजन चालू शनी है हवाला इस पर मुस्लिम लीग नून और नामजद उम्मीदवार मुहतरम इफ्तिखार शहजादा इफ्तिखार साहिब बुनियाद तशरीफ की असूल और है पूरा अपर चतवाले होता कंपेन अकॉर्डिंग खाने से बुनिया की असूल हम टाइम देने की अब हम बहुत मशकूर की है तमाम बहुत ज्यादा मसरूफियात है टाइम नजी इस पर टाइम पे सर मुहतरम तो पूरा छतरा कामयाब जलसा को मुबारकबाद पेश कर बहुत शुक्रिया बहुत मेहरबानी सर हायल वजद की क्या स्लोगन शेर हया इलेक्शन रांची के वक्त तो मुका गिरी भी आई अपर छतराले त्रोय खास करूं क्या कोस्तु तरजीह बुनियाद मखरा कोरम लगा जू किलो बताओ तो त्रोय रहता और मन की रोडन हालात के आप शेर अससे सवत मालूम फंडिंग पोजीशन के शेर शंदूर रोड बारा प्रथम की सीपे को स्पा 2017 अगस्त बजट किताब की लोलता में अतरा नोशिश क्लियरली कि अगस्त और अप्रूवल शो 2017 मगर हमसे और पाँच गुज़श्ता साल और नवाज शरीफ साहब रिक्वेस्ट कोई 5,000 रुपये लखता नहीं मगर खाली 20 रुपये रिलीज करनी और जलसा दी लूट थी गैदरिंग क्या किसी पर हेरा दी कि भाई इस पर कोर सीपेक नोशिश रहा क्योंकि चाइनीज हुकूमत से मुतालिक खराब भी थी पाकिस्तानों अथवा जिन सीपे को प्रोजेक्ट तमाम जगह रुपये नहीं नवाज शरीफ साहब तरखा चाइनीज जाम शनी इंशाल्लाह उम्मीद से रहो तो रिक्वेस्ट करूँ कि मेहरबानी करी हम चाइनीज के फंड कराओ को 5,000 रुपये लखी 20 रुपये की रिलीज हुई बीस साल पुराना कोई लिहाजा और सिपे को फंडिंग करें हुई 20 साल गन को जगह 5 साल 4 साल 5 साल पूरा इंशाल्लाह सर मुहतरम ऑलरेडी तत्पता कि आया ये रोड अच्छी 13 लोट ओवी रोड हस बजट उशोय और नजनो बिती उशोय अतोबस देवा और यहां है हलू प्रथम की नवा शरीफ से गानी वारिजना गानी आलोसी ई तो गानी बोरगुला गानी ले ताकि हम तो मुल्क को सरबराह की इलाका हाई क्या नो क्या तो फायदा गन को इम्कानात बोनी इंशाल्लाह वारिजना की को ई अतक इस पर 13 लोटोवी रोड शो बजट शो तो नजर भी 16 अरब रुपया प्रोजेक्ट बिको आते पाच खुशी को कोरक नो कोरक अल्लाह जात तगार ई मेन शहरी क्या छतरा शेर असे क्रिटिकल शहरी हाल से दिस पाया -8 डिग्री शेर बुनिया हनुन शो छोट मा बिको बिजली क्या शेर बिजली हाल से लोड शेडिंग छू भी शेर मगम लोड शेडिंग कोर को कोयला बेरियार इंपोर्ट बयान गैस बेरियार इंपोर्ट बयान तेल बेरियार इंपोर्ट बयान दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च बात है कोयलो छहमी गैस छहमी तन प्लांटान चले ओशनी मम अतन कुर को अतन डाले में इंपोर्ट करे लिख डाले पाकिस्तान सुम काम बिकॉज़ है बजे थी वो क्या कि फ्री अवेलेबल शो टू की फ्रीली अवेलेबल शो अतन बजे थी योनो टमा वो दिनो बयान बिजली प्रोडक्शन काम मगर उससे भी जो बढ़ के लोट मसला शेर असे ता पीडो मुकम्मल तौर पे पेस्को था वाला पीडो मुकम्मल तरह पेस्को था वाला कोरेली खबचन है बच्चे की पेस्को पीडो सुन पैसा तानी पीडो सुन टेक्निकल एक्सपर्टीज देने की आवाम मरकज़ा मैंने सिका कागलश्ता मस्तुचा गरमशमा गंगा छोर ग्रिड स्टेशन साउस भी थी मंजूर भी थी शनी अततन मुशारी तमाम अतत बेशक अजबानी ममाया कागलश्तो ग्रिड स्टेशन को अपर छतरा बिजली जब तक न बोए 4 मेगावाट लाइन तक छतरा उतर है ग्रिड स्टेशन बजट वाहन से की मुकतक गिरवे कोशिश को सना अपर छतरा ग्रिड स्टेशन को बच और बजट आवा शामिल करे इस्ताम कुशिन 2018 आ था से हम कोशिश को ऐसा अगर पुष्टि ये तो पीडीएम हुकूमत से का 4 रुपया यूनिट बिजली पर मिले वो शायद पब्लिक को सवाल छे सब कोशिश करी हो 22 रुपया यूनिट पर पता नहीं है इस पर तो बोझ न होया मा इलो आशकार को कि तो पिशावर एग्रीमेंट होले पिशावर एग्रीमेंट होले पिशावर एग्रीमेंट होले कि पिशावर एग्रीमेंट क्या किशेर अतरा नशिशेर की अपर छतरा से लोअर छतरा रेट की बोय आवा कोशिश करी रेटो तो वानु टकी सुन क्या आवा जोशी मास कोशिश करी सब नेप्रो टके लोअर छतरा नुकसान है ना लो कार कोला तो सवाल को जवाब अधिकार को ना तत नुकसान होया क्या उसको नुकसान होई तकी लीडर बगाई पीपल वाला सब बशा सुना पीटीआई तरह सब को सना नहीं लो कार करे पीटीआई वाला सब बशा गांता पीपल वाला सब बशा गांता जमासलाई वाला सब बशा गांता जेवे वाला सब बशा गांता जोशी मास का रेटो ठीक को बच बगानिया का बिजली मसला हल को बच बगानिया जो साल सुबह को सुख बच पीटीआई होई ना जमासलाई वाला दी होई क्या कोशिश आ रही है एग्रीमेंट को करो ला कोशिश हानि से नेप्रो समरी बिशेर बस इंसला साइन भी कराची हे रेट लोड छतरा रेट लेवल गोनी मगम बिजलियो कंजम्पशन रहन तान दस्ता शेर आवा बिजलियो अवेलेबिलिटी बच हेलू प्रथम ऐसा लोड शेडिंग कहां से जाती शिकायत हम वो लोड शेडिंग की मैंने ओके बाप चेयरमैन हो सुनो है मसले हल को बिल्कुल बोय तू लगा हटलू तो सांग की लगा भाई मैंने भी थी लगा तू हेलो दत की भाई पुष्ट भी जद क्या होय आवाज है बशा बिल्कुल बशा दे सवाल दी लेकिन तरका करा कि बशा गांव तरका करो मुताबिक अब जवाब दोसी तू लगा बांध रो बशा गन को कितना चीजें भी मारो कार को सबको
سیریس سوال کو نا مت پتا تو تان ریٹنگ اس نے کو بچ ہم لون دوسا مگر حقیقت ہے کہ پبلک کیا کیا سور ہے سے -8 ڈگری بنیا شیر بجلی اب چن سکتی یہ سولو پرتام کی بھائی -8 ڈگری یہاں سے ترچا بھی کو -16 ہوشے یہاں سو لاس پا بھی کو -10 ہوشے جوبس پچ بیکاز ہدی ہن سے ہائی ٹیمپریچر پشاورا ہائی ٹیمپریچر شرا سواتا شرا کغرا شرا ماریا شرا نو کینی کی چھترا سم ہمش ناروا لوڈ شیڈنگ موبائل سے ہس دادی آواز مادی آواز ہس پورا چھترا عوام آواز پکسان جدی لو سی جرنلسٹک سٹینڈ پوائنٹ تو کہ کیا کیس لو سنا ستان اختیار تا مرضی سے مگر حقیقت ہے کہ چھترو سیریس مسائل شری ہم دم پچے خالی سوال ہے بیان کی ہے جوش معصوم جی جوشی معصوم جی کہ چھترو ای لیڈر اتک کے جگہ بھی ہم فیصلہ بنیان ہے جہان سے درنا بڑو دنیا تقریر دی بکنیان تنقید دی بکنیان مسلو حلو پچاترا کا بنیان بیو کی بنیان اتبریان پپا شاو کی بندر بنیان اواترا فیلن واقع نہ میں نے نہ خور کیا ہم تمام پروجیکٹان روڈان لو تتام بجلی لو پرتام ڈسیشن لو پرتام جب تک اگلا سٹو ڈسیشن نو ہوئی جب تک 132 کے وی لائن ہمار نو ہوئی اور چہلو ترا دومان کی ہے پیڈور کے فرسودہ کے سسٹم شیر ہم مکمل طور ہم گان کو تکا تیار ہوں مرکز والے رینجن کی اس پا ہم گان کو تیار ہوں کور کو تو لگا پیڈو گان کو مثال ہش کی لگا تو موٹر رالتی کیا رینجن ڈسیشن رالتی پیٹرول پمپ آلتی تو موٹر تیل ٹینکی تیل دی کو جگہ تو تیرو پاس تو درسا لہذا حیا اداروں کا گانی کو تیار ہے نقصان کیا بجلی ہے گویان لائنیں تقریباً 60% بجلی گویان 40% بجلی نقصان بیان اور کا گانی کو تیار نو اگر من کی مرکز ہوتے مہربانی کوری حیا اور گانے اور چہلو ہانی لگا چک جوشتا میں اب چک لونو 4.5 ارب روپیہ جوٹی اگاری گاری گولن گونر گانی حیا اسٹیشن ساؤث بیتی ہیلو ٹرانسمیشن لائن 4.5 ارب روپیہ کوئی یہ کون تھا نا ہستان بولٹ وادا ساری خود سوال ہم شیخ کی ساری پوسٹ چاہے سے بارڈر بیان چاہے سے آرمی بیان چاہے سے پولیس بیان کیا دیکھ سوتوش قسمہ ایجنسی سرف پپ شورا ایجنسی دی ہستا ہے کور کمانڈر دی ہستا ہے اس بات تان تریتام کی بھائی تامل کا ٹورس اتوا تا گوئی کی کیا وتا کی تو کلیئر دوست اس غاز نو کی لگا پور بورگلو فیسٹیول ہوئی انگریز ٹورسٹ چکدار نہیں لگی دانی پاکستانی ٹورسٹ مستی اتر نہیں لگتا ہے ہر بھی ٹورسٹ پروموٹ ہوئی تاغانا 60 لاکھ ٹورسٹ بیران گلگتا 40 لاکھ ٹورسٹ بیران ماریا 70 لاکھ ٹورسٹ بیران سواتا 70 لاکھ ٹورسٹ بیران 30 ہزار ٹورسٹ بیران اتنے کہا کہ ڈی سی او دفتر کیا کی چھپ بیان کی 4 لاکھ ٹورسٹ آ گیا اتنے تک پارٹی گلوں نے ٹرسٹو گانی کتا کو دیتا بیان گویان موٹران چی تا شرانہ کی دی پالیتی کور بیان ہے ذات ٹورسٹ ہے ماشتا حضرت سر وہ مہربانی